बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद इशफाक अंसारी एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया चैनल। आज 31 दिसंबर 2025 साल का आखिरी दिन है और आज के दिन हम सरकारी मुलाजमीन के हवाले से जो मामलात पूरा साल चले और एट द एंड ऑफ द ईयर कौन से मुतालबात और कौन से जो सूबाई तौर पर और वफाकी तौर पर जितने भी रहनुमा हैं अकीका के और इसके अलावा जितने भी जो इनके ग्रुप्स हैं जो कि सूबाई लेवल पर जो है रिकॉर्ड करवाते हैं, उन तमाम के हवाले से अपडेट आज की वीडियो में हम देंगे। और इसमें जो अहम पॉइंट ये है कि इसमें पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, KPK और आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, इन तमाम के हवाले से जो इन्फॉर्मेशन पूरा साल होती है वो आपको पहुंचाई जाती है। और आज आपके साथ एक अहम टॉपिक ये डिस्कस करने लगे हैं कि रहमान अली बाजवा और खालिद जवेद संघेड़ा, ये दो ऐसी शख्सियात हैं जिनके आपस में चेकलिस की वजह से, खसूसन जो है वो खालिद जवेद संघेड़ा साहब की वजह से पंजाब के मुलाजमीन महरूम रहे। पंजाब के मुलाजमीन ने 2 दफ़ा जो है वो एहतजाज किया। पहला एहतजाज जब जमे गफीर जो था मुलाजमीन का जमा था और उसको फौरी तौर पर एक DSP के कहने पर इजलास जितना भी जो मुलाजमीन का इकट्ठ था उसको ख़त्म किया गया। पूरा अमन एहतजाज था और एक बहुत बड़ी तादाद में था, मगर ये कि संघेड़ा साहब ने फौरी तौर पर कहा जिसको ख़त्म करें, हमारे जो है मुतालबात, हमारी आवाज़ जो है वो अवाने वाला तक पहुँचाई जाएगी। कोई भी काम ना हुआ, तमाम चीज़ें जो है वो पसे पर्दा चली गई। फिर जो है वो दोबारा ऐलान किया गया कि हम जो है वो दोबारा एहतजाज करने वाले हैं और रहमान अली बाजवा ने इस वाले से वीडियो बनाई, इसमें पैगाम दिया, मुलाजमीन को आगे लेके आए, कहा कि ये जो खालिद जवेद संघेड़ा साहब है ये सही काम नहीं कर रहे। फिर खालिद साहब ने फिर जो है वो ऐलान किया और उस वक्त जो है वो जो पाकिस्तान और इंडिया की जो है वो जंग का ऐलान हुआ जिसमें पाकिस्तान को फतह नसीब हुई और उसके बाद सैलाब आ गया। इस तरह डेट्स जो है वो आगे जाती गई और आखिरकार जो है वो मुलाजमीन जमा हुए, एहतजाज हुआ। और पिछले माह जब एहतजाज हुआ तो उसमें एक लेबर के जो वजीर थे वो आए और उन्होंने वादा किया और फौरी तौर पर इन्होंने एहतजाज मुअत्तल कर दिया। अब बात जो है वो यहाँ तक थी कि उनका वो आपकी मांगे, आपकी बात, हर चीज जो है वो अपने अवाने बाला तक पहुंचाएंगे कबीना के अरकान में, जिसमें जो है वो मरियम औरंगजेब तक जाएंगे और मरियम औरंगजेब आपको आगे लेके जाएगी। ये सारी कहानियां थी, कुछ भी नहीं हुआ। उसके बाद चाय बिस्कुट खाकर संघेड़ा साहब वापस आ जाते थे। और एक बात मैं आपको बड़ी क्लियर कर देना चाहता हूं कि ये खालिद जवेद संघेड़ा साहब जो हैं अब सरकारी मुलाजिम नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ अब जो है वो अगीगा के साथ चिपके हुए हैं। ये अपना इक़्तिदार नहीं छोड़ना चाहते। एक कहते हैं ना कि एक इक़्तिदार का मजा होता है, वो नहीं छोड़ना चाहते। हालांकि ये रिटायर्ड हो चुके हैं और इनको अगर इतना ही शौक है मुलाजमीन के हक के हवाले से बात करने का, मैं बहुत सारे केसेस जो है वो हमारे पास आते हैं, हम उसको देखते हैं। उसमें कुछ मुलाजमीन की जो उनको जो मशवरे देने वाले होते हैं ना, वो काफी नुकसान पहुंचाते हैं। तो मगर ये है कि अब जो है संघेड़ा साहब रिटायर्ड हो चुके हैं, मगर ये है कि इन्होंने फिर भी क़यादत करनी है। अगर ये इतना ही क़यादत का शौक है इनको, तो इनको लाजमी तौर पर जो है वो जो क़यादत के हकदार हैं, जिनके लिए इनको मेहनत करनी चाहिए, क्योंकि ये खुद पेंशनर है और पेंशन का एक ग्रुप बनाए और उसके लिए जो है वो जद्दोजहद करें। क्योंकि अगर वो उनके लिए करेंगे तो उनके लिए भी बेहतर होगा, क्योंकि उनकी कोई तंजीम नहीं है जो बाकायदा उनकी सरपरस्ती कर सके। मगर ये है कि इन्होंने मुलाजमीन के हक, मुलाजमीन का जो सही जो बंदा जो है वो किसी को आगे लेके जा सकता है कि वो एक कुव्वत और एक नौजवान और गर्म जोशी से बात करने वाला बंदा होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि आप बड़े ही, अब कल के दिन जो है इन्होंने ऐलान किया है कि हम दोबारा एहतजाज करने वाले हैं। अब दोबारा एहतजाज का तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि आप 2 एहतजाज करके उनको एहतजाज को जो है वो बिल्कुल बगैर किसी वजह खत्म करके जो है वो आगे उसका रिजल्ट 0 है। मतलब ये है कि अब 10 जनवरी को दोबारा एहतजाज की कॉल दी गई है। देखते हैं कि अब जो है वो मुलाजमीन किस हद तक जो है इस पे पार्टिसिपेट करते हैं और किस हद तक इसका रिजल्ट आता है। अब बात करते हैं जी बलोचिस्तान में जो है वो अपना जो उनका एहतजाज था, इवन के उनके एहतजाज के दौरान गिरफ्तारियां भी हुई थी और उनको मच जेल में रखा गया था, जो कि बहुत बुरी जेल समझी जाती है।
عام طور پر پولیٹیکل بندہ جو جس کو سزا دینی ہوتی ہے اسے کہتے ہیں اس کو معاشی جیل میں بھیج دیں. بلوچستان جو گرینڈ الائنس کے جو بندے تھے وہ اس میں گرفتار ہو کر گئے، جس میں سب سے سیر فہرست جو تھے جن میں جو ہے وہ عبد القدوس کاکڑ صاحب تھے، ان کو بھی گرفتار کیا گیا. اس کے علاوہ سندھ میں بھی معاملات کافی زیادہ جو ہے وہ سنگینی اختیار کر گئے، جس میں جو حاجی غلام رسول صاحب تھے انہوں نے اس چیز کی قیادت کر رہے تھے. انہوں نے کافی حد تک جو ہے ایٹ لیسٹ جو ہے بلوچستان اور سندھ نے جو ہے وہ کچھ کام تو کیا. ان کے جو ہے وہ جو مانگیں تھی وہ آگے پہنچائی تو گئی. کے پی کے کی اگر آپ دیکھ لیں، کے پی کے میں احتجاج بہت زور و شور سے ہوا، جس میں جو ہے وہ ایک جو حکومت کا نمائندہ تھا وہ آیا، اس کے ساتھ ان کے ساتھ نیگوشیٹ ہوا، ان کی مانگیں لکھی گئی، باقاعدہ ورکنگ نظر آئی. بلوچستان میں ورکنگ نظر آئی، جس کے علاوہ سندھ میں ورکنگ نظر آئی. 3 جو ہے وہ مطالبات کی جو ان کے تھے، جن میں سب سے پہلا مطالبہ تھا کہ ان تمام نوٹیفکیشن کو معطل کیا جائے، وہ معطل بھی ہو گئے. آگے جو آگے بات نہیں چلی، مگر یہ ہے کہ اس میں ورکنگ نظر آئی. سندھ کے علاوہ جو ہے بلوچستان اور بلوچستان کے ساتھ جو ہے وہ ادرس جتنے بھی ہمارے معاملات تھے ان کے سندھ کے اور کے پی کے وہ چلتے رہے. مگر یہ ہے کہ پنجاب کی حد تک ذرا بھر بھی کوئی بھی امپروومنٹ نظر ہی نہیں آئی، زیرو امپروومنٹ تھی. مطلب پنجاب وہ جو ہے وہ صوبہ ہے جو کہ سب سے زیادہ جو ہے ملازمین یہاں پر کام کرتے ہیں، سب سے زیادہ ملازمین جو ہیں وہ یہاں پر اپنی خدمات سر انجام دیتے ہیں. اور یہ معاملہ جو ہے وہ اس طرح چلتا گیا اور یہ پورا سال گزر گیا ہے. اور اس سال کے دوران جو ہے وہ ملازمین نے خود جو ہے وہ پٹیشن دائر کی ہیں، اور وہاں پر انہوں نے جس طرح لاہور ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کی ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کی ہیں، سپریم کورٹ تک ایک فیصلہ گیا. تو یہ تمام پٹیشن جو کہ گروپ انشورنس، بینیولنٹ فنڈ اور ڈفرینٹ جو ایشوز کے حوالے سے ڈفرینٹ پلیٹ فارم پہ جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ حق لینے کے لیے جو ہے وہ اپنے جو مختلف اپلیکیشن دیتے رہتے ہیں. تو یہ اپلیکیشن ان کا ثمر جو ہے وہ ان کو ملا. مگر یہ ہے کہ پورا سال جو ہے اس دوران سب سے زیادہ جو ہے وہ بیڈ لک کہہ سکتے ہیں، یا ان کو کچھ نہیں دیا گیا. سب سے زیادہ الاؤنسز، کم الاؤنسز اور سب سے کم مراد جو ہے وہ پنجاب کے حصے میں آئی. حالانکہ سب سے زرخیز، سب سے زیادہ مالی طور پر جو ہے وہ مستحکم جو ہے وہ جو صوبہ ہے وہ پنجاب ہی ہے، مگر سب سے کم مراد جو ہے پنجاب کے ملازمین کو ملی. یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو اگیگا بنائی گئی اس کے درمیان کوارڈینیشن نہیں ہے. کوارڈینیشن سے کام چلتا ہے، چاہے وہ کوئی بھی آپ کا رہنما ہو، مگر ان میں کوارڈینیٹ ہو، آپس میں جو باتیں ہوں، شیئرنگ ہو اور ایک ایجنڈے کو لے کے چلیں. جس طرح چنگیڑا صاحب ہیں، کچھ حد تک ان کی باتیں درست بھی ہوتی ہیں، کیونکہ وہ اپنا جو معاملات ہوتے ہیں ان کو بہتر طور پر لے کے چلتے ہیں، کیونکہ وہ ایک وفاقی ملازم ہے تو وہ اپنی وفاق کی سطح پر بڑے مضبوطی کے ساتھ اور بڑی اتھینٹک بات کرتے ہیں. باقی جو ہے وہ جو معاملات ان میں بھی ظاہرات بندے میں کوتاہیاں ہوتی ہیں، کوئی بھی بندہ جو ہے وہ ہر لحاظ سے کلیئر نہیں ہوتا. مگر یہ ہے کہ جو ملازمین ہے وہ اپنا جو مکمل طور پر جو ہے وہ ایک ایسا بندہ چوز کریں جو کہ ان کے احتجاج، ان کے پرامن احتجاج کو آگے لے کے چلے اور ان کے مانگیں جو ہیں وہ بہتر طریقے سے آگے پہنچا سکے. بیسیکلی یہی مقصد ہوتا ہے کہ آپ اپنے جو ہیں وہ جو آپ چاہتے ہیں، جس میں ڈی آر الاؤنس ہے، جو 2 دسمبر کا نوٹیفیکیشن ہے، اس طرح اور بہت سارے نوٹیفیکیشن ہیں جن کو معطل ہونا چاہیے. اور جو ان کا جو ہے وہ ڈی آر اے ہے جو کہ بہت کم ملا، اس کو بھی بڑھانا چاہیے. اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا جانا چاہیے. فنگر ٹپس پہ باتیں ہونی چاہیے. یہ نہ ہو کہ آپ بتا دیں ہاں جی کیا کرنا تھا، کیا ہونا تھا. اس طرح کی باتیں نہیں ہونی چاہیے. اور اگر آپ کا کوئی پوائنٹ آف ویو ہے تو کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا. آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیں. اللہ حافظ.